बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। रबीउल अव्वल शरीफ में मोहब्बत का सबसे ताकतवर अमल, महबूब हमेशा के लिए मुट्ठी में होगा, सारी ज़िंदगी आपके आगे पीछे घूमेगा और आप ही के गुण गाएगा और जो कहेंगे जैसे कहेंगे उस पर अमल करेगा। रबीउल अव्वल का मुबारक महीना शुरू हो चुका है और इस महीने की बहुत ही अज़मतें हैं, बरकतें हैं, सादतें हैं। ये ख़ास मौके होते हैं, इनसे फ़ायदा उठा लेना चाहिए। इंसान को ज़िंदगी में बड़ा काम आता है। हमने अपने बड़ों बुज़ुर्गों को देखा है, इन दिनों ख़ास एहतमाम किया जाता था और जब से ये ज़िंदगियों में ये एहतमाम और ये चीज़ें ख़त्म हुई हैं और आप ये देख लें कि हमारी ज़िंदगियों से बरकतें उठ चुकी हैं, टाइम से बरकत उठ चुका है और माल से बरकत उठ चुकी है, पैसों से बरकत उठ चुकी है, कारोबार से बरकत उठ चुकी है, औलादों में से बरकत उठ चुकी है और वक्त में से बरकत उठ चुकी है। तो ये ख़ास वक्त होते हैं, इनको हमने देखा है जब से ये चीज़ें। अब बहुत सारे लोग इसके अगेंस्ट भी जाते हैं कि ये जायज़ है न जायज़। मैं इस पर कभी भी नहीं पढ़ना चाहता। हर एक इंसान की अपनी एक मोहब्बत है, अपना एक प्यार है, अपने खुलूस है। अब कई लोग, मैंने खुद देखा है कि मेरे पास आते हैं, वालिदैन आते हैं बच्चों को लेके कि यार ये हमारा बच्चा है, किसी के साथ मोहब्बत करता है, हमने उसको देखा है और मैं ये किसी की वो नहीं कर रहा, लेकिन उनकी बात कर रहा हूँ कि हमें वो किसी तरह से ना कुछ अच्छे लगे हैं, ना वो खूबसूरत, मतलब जिस तरह वो कहते हैं, पता नहीं ये उसके पीछे इतना पागल हुआ है। बस कहता है कि वहीं होनी चाहिए, नहीं तो मैं ना करूँगा, ना मैं कुछ कर लूँगा अपने साथ। अब देखिए उनके बच्चों के लिए वो जिसके बारे में वो कह रहे हैं वो उसके लिए पूरी कायनात है, पूरी दुनिया है मोहब्बत, लेकिन बाकी लोगों को उसकी वो मोहब्बत वो प्यार वो नज़र नहीं आ रहा। तो हमारी गलती ये होती है कि हम हर एक शख्स पे थोपते हैं कि जैसी हमारी, अब मेरी एक जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है, जो ईमान का हिस्सा नहीं है, ईमान है, तो वो जो मेरे दिल में वो आपकी नहीं हो सकती, जो आपकी मोहब्बत है वो मेरी नहीं हो सकती। मुख्तलिफ उसके ज़ाविये होते हैं, मुख्तलिफ तरीके से। अब मसाइल कहाँ पैदा होते हैं, जब हम दूसरों पर थोपते हैं कि यार जैसे हमारी मोहब्बत है वैसी आपकी मोहब्बत होगी तब आप मोमिन हो, ये कोई चीज़ हो। तो हर एक शख्स का अपना एक अलग ज़ाविया, अलग चीज़ होती है। तो मैं उन मामले में कतई नहीं पढ़ना चाहता और ना कभी पढ़ता हूँ, और क्योंकि मैंने अपना जहाँ पर भी चीज़ है, मैंने अपने दिल और अपने आस्ताने के दरवाजे हर उसके लिए खोल दिए हैं जिसके अंदर लफ्ज़ इंसान लगता है। फिर मुझे इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो किसी फ़िरके से है, किसी मज़हब से है, किस जगह से है, और ना वो यहाँ आएंगे इस चीज़ को फ़ील करेंगे कि हम किसी फ़िरके को, किसी चीज़ को प्रमोट या वो कर रहे हैं। क्योंकि हमारा काम है हाथ उठाना है और दुआ करना है। अल्लाह आपकी, कई लोग मेरे पास आते हैं मुझसे बड़ी तारीफ़ सुनी है कि यार ये बात ना करो, पर तारीफ़ सिर्फ उस ज़ात की कि जो हर ऐब से पाक है, तारीफ़ सिर्फ उस ज़ात की जो सारे जहानों का मालिक है, तारीफ़ सिर्फ उस ज़ात की जो सारी कायनात के, सारी मखलूक के रिज़्क़ का मालिक है, तारीफ़ सिर्फ उस ज़ात की जो हम सब को पालने वाला है। मेरी क्या तारीफ़ है, मैं तो ऐबों से भरा पड़ा हूँ, गंदगियों से भरा पड़ा हूँ, मेरी औकात क्या है। तो वो सिर्फ तारीफ़ सुबह की। तो इसी मुनासबत से एक ख़ास अमल दे रहा हूँ, जो करना चाहें उसको करें, जो इस चीज़ को नहीं समझते वो बेशक वीडियो को स्किप कर सकते हैं, आप ना करें। जो करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनको फ़ायदा होता है। और पिछले दिन एक बहन का मैसेज था, तो वो कहती है मुझे तो मुश्किलात बहुत होती हैं, बस आपसे बात करने की जो मुश्किल है वो एक अलग ही मुश्किल होती है। मुश्किल ये मेरे लिए मुश्किल ये होती है, अब मैंने एक टीम बनाई है, इंशाल्लाह एक आध दिन में मैं वीडियो भी आपके सामने अपलोड करूँगा कि पूरी आपको एक एक हिस्ट्री बताऊँगा कि ये हमने सिस्टम क्यों रखा हुआ है। अब कॉल की अपॉइंटमेंट है, अब ये जो वेबसाइट आपकी स्क्रीन के ऊपर आई erouhani.com, कॉल की अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। मेरे पास यहाँ जो मिलने के लिए आएगा वो मैं मुलाकात मेरी एज ए फ्री है, कोई उसके चार्ज नहीं है। मेरे पास आएँ, दूर से आए हैं तो इंशाल्लाह खाना भी खिलाएंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन यहाँ पर आप आएंगे तो मुझसे अगर कॉल पे करते हैं, हम ज़रा हमने लड़के हायर किए हैं, बिठाए हैं, उनके भी अखराजात और अपने जो जगह वहाँ भी अखराजात होते हैं। तो वो आने वाले दिनों में पूरी मैं वीडियो उसकी बना दूंगा ताकि आप लोगों को उसकी समझ आ सके। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका महबूब हमेशा के लिए आपकी मुट्ठी में हो, आपसे प्यार करे, आपसे मोहब्बत करे, आपके लिए जान देने पर हाजिर हो जाए, तो ये वाला अमल आपने इस बाबरकत महीने में ज़रूर करना है। खास कर 12 रबीउल अव्वल तक ज़रूर करें, कोशिश करेंगे 30 रबीउल अव्वल तक ये अमल आपने करना है। शेयर करूँगा, आपसे गुजारिश करूँगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन का बटन दबाइएगा
تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو اپنے فالو ضرور کرنا ہے۔ اجازت کے لیے کمنٹ میں آمین ضرور لکھنا ہے۔ گزشتہ دنوں بھی ایک بہن تھی، ان کی میسنجر پہ بات ہوئی اور کافی انہوں نے بڑے عجیب طریقے سے بات کی۔ حالانکہ یہ ایک اچھی بات ہے کہ انہوں نے کہا ان کو کہ مصعب کی تو ایسی عادت نہیں ہے روڈلی بات کرنا، تو بٹ مسئلہ یہ ہے کہ میں نے بہت دفعہ کہا ہے کہ میسنجر پر میں بات نہیں کرتا، ٹھیک ہے؟ اگر کروں گا تو میں اس کے آفیشیلی اعلان کروں گا اپنے چینل کے، اپنے پیج پہ، جو میرا پیج 6 لاکھ کے قریب فالورز ہیں۔ اگر آپ کسی بھی پیج پہ جاتے ہیں سب سے پہلے اس کے فالورز دیکھ لیا کریں۔ اور دوسری بات میں نے آپ کو کہا کہ جب بھی اگر آپ پیمنٹ یا پیسے سینڈ کرتے ہیں تو 10 سیکنڈ کے لیے آپ ویڈیو کال پر بات ضرور، چاہے میں ہوں چاہے کوئی بھی ہے، اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا وہ بندہ فیک ہے یا نہیں فیک ہے۔ اور اگر آپ کو نہیں ہے تو آپ ہماری ویب سائٹ پہ جائیں erouhanibook.com۔ میں نے آپ کو بتایا بلال احمد کوکر، یہ میرا نام ہے۔ اس نام کے اوپر آپ سے کچھ لیتا ہے یا اس نام کو آپ کو یوز کرتا ہے تو اپنے ہمارے نمبر آ رہے ہوتے ہیں، ایک تو اپائنٹمنٹ نمبر ہے 0300928077۔ باقی اگر آپ نے کبھی پیمنٹ بھیجنی ہے، کچھ بھی کرنا ہے، یا ادارے کے ساتھ تعاون کرتے ہیں یا جو ہے وہ لنگر کے اندر کرتے ہیں، تو جسٹ آپ نے اس نام کے اوپر بھیجنی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی نام جو ہے وہ فیک ہے۔ یہ میں آج پھر اگین ایک لاسٹ ٹائم بتا رہا ہوں، کیونکہ گزشتہ دنوں پھر ایک بہن کے ساتھ ہوا تو وہ مجھے کچھ بلیم کر رہی تھی، تو میں نے کہا یار میں ایسا کیوں کروں گا، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے آپ نے اس پہ احتیاط کرنی ہے۔ آپ نے صرف جو نام ہے، آپ نے ہماری ویب سائٹ پہ جا کے بک اپائنٹمنٹ وہاں دیکھ لیں، سب اکاؤنٹ پہ میرا نام لکھا ہوا ہے۔ تو اب اس نام کے علاوہ کوئی نام ہے تو میرا نام نہیں ہے، باقی سارے فیک ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ابھی چلتے ہیں، ہم وظیفہ بھی شیئر کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے ہم دعا کر لیتے ہیں۔ آپ نے دعا کے اوپر آمین ضرور کہنا ہے، اور کل آج کسی کے لیے کریں گے، کل انشاءاللہ آپ کے لیے کوئی دعا ضرور کرے گا۔ تو آج کی پہلی دعا کہتے ہیں، پلیز میرے لیے سب دعا کیجئے کہ میرے گھر والے میری محبت کے لیے مان جائے اور میری محبت ایک ہو جائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین، جلد سے جلد۔ اور اسی بابرکت مہینے اور آج والا جو عمل شیئر کروں گا اس کی آپ کو خصوصی اجازت دوں، مجھے نام تو نہیں پتہ، یوزر صرف لکھا ہوا ہے، آپ کو اس کی خصوصی اجازت ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے مقصد میں کامیاب کرے، اللہ آپ کی محبت آپ کو نصیب فرمائے، گھر والے دونوں کو ایسے مان جائے کہ چٹ منگنی پٹ بیا والی صورتحال بن جائے۔ دو محبت کرنے والوں میں سب سے بہترین جو چیز ہے وہ نکاح ہے۔ اللہ تعالیٰ جلد سے جب آپ دونوں کو نکاح کے بندھن میں باندھے، اور اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو نکاح کے بعد بھی ہمیشہ ہنسی خوشی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو آپ نے کرنا ہے کہ ربیع الاول کے مہینے میں روزانہ آپ نے یہ درود شریف ہے جو میں ابھی آپ کے سامنے شیئر کروں گا، آپ کی اسکرین کے اوپر آ جائے گی، یہ درود شریف ہے، یہ ربیع الاول کے مہینے میں آپ نے روزانہ 414 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ فجر سے لے کے مغرب تک یہ ٹائم ہے آپ کے پاس۔ پھر رات کو آپ نے آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ نائٹ میں وہ پڑھنا ہے اور صبح یہ والا درود شریف پڑھنا ہے۔ اور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ جب آیت کریمہ پڑھیں گے، اس سے پہلے آخر 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی ضرور پڑھنا ہے۔ اور یہ درود شریف جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، اللہم صلی علی سیدنا و حبیبنا و محبوبنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اور اس کا ہدیہ یہ نہیں ہے پیسے، ہدیہ کا مطلب ہے ثواب، اس کا ثواب آپ نے اپنے محبوب کو دینا ہے۔ میاں بیوی ایک دوسرے کو دے سکتے ہیں، جس سے شادی کرنا چاہتے ہیں اس سے دیتے ہیں، جس نے بلاک کیا اس کو دے سکتے ہیں، یہ اس کا ثواب ان کو آپ نے جو ہے وہ ہدیہ کرنا ہے، یعنی گویا کہ اس کی طرف سے پڑھا گیا ہے۔ اور رات کو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ 313 مرتبہ پڑھ کے آپ نے اس کی تصویر کے اوپر دم کرنا ہے۔ جس دن یہ کریں گے اسی دن آپ نے آیت کریمہ کا کرنا ہے، اس کا اور آیت کریمہ کا دونوں کا آپس میں جوڑ ہے، تو دونوں میں سے ایک چھوڑیں گے، پھر دونوں آپ نے نہیں کرنے۔ ویسے آپ اپنے کسی حالت کے اندر درود شریف پڑھ سکتے ہیں، بٹ اس وظیفے کے لیے آپ نے ایسے کرنا ہے۔ اور کوشش کرنی ہے کہ 12 ربیع الاول تک کریں، اگر زیادہ کوشش کریں، کوشش نہیں لازمی 12 تک کریں، اور کوشش یہ کرنی ہے کہ 30 ربیع الاول تک آپ نے یہ عمل ضرور کرنا ہے، اور انشاءاللہ العزیز اس عمل سے آپ کی محبت ہمیشہ کے لیے آپ کی ہو جائے گی۔ ضرور عمل کیجیے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔